पंजाब में धुंध के डेरे हद निगाह कम होने पर मोटरवेज को मुख्तलिफ मकामात से बंद कर दिया गया। लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 धुंध की वजह से बंद कर दिया गया। मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक धुंध की वजह से बंद। मोटरवे M3 फैज़पुर से दरखाना तक धुंध की वजह से बंद। मोटरवे M4 पिंडी भट्टियां से गोजरा, मोटरवे M4 खानेवाल से मुल्तान तक बंद कर दी गई। मोटरवे पुलिस की शहरियों से गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज की हिदायत। पंजाब भर में सुपर फ्लू, इन्फ्लुएंजा और वायरल इन्फेक्शंस में इजाफा जारी। फ्लू, खांसी, चेस्ट इन्फेक्शन, नमूनिया और बुखार के मरीजों में मुसलसल इजाफा। एक हफ्ते में लाहौर के 6 बड़े सरकारी हस्पतालों में 45,000 से ज़ायद मरीज रिपोर्ट। मेव हस्पताल में 10,000, जिन्ना हस्पताल में 8, सर्विसेज हस्पताल में 7,000 से ज़ायद मरीज रिपोर्ट। जनरल और चिल्ड्रन हस्पताल में 7500, गंगाराम हस्पताल में 6,000 मरीज आए। कमज़ोर कुव्वत मुदाफ़ियत वाले अफराद ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं। लाहौर में फ़िज़ाई आलूदगी में वाज़ेह बेहतरी, AQI कम होकर 156 तक आ गई। मौजूदा धुंध सर्द मौसम की कुदरती फोग है जिसका सनती या ट्रैफिक अखराज से कोई ताल्लुक नहीं। साइंसी तज्ज़िये के मुताबिक फोग को स्मोक करार देना दुरुस्त नहीं। वज़ीर आला मरियम नवाज की हिदायत पर इंसदाद स्मोक इक़दामात मुसलसल मौसर अंदाज में जारी। EPA और ज़िला इंतज़ामिया की ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी के मुस्बत नताइज सामने आने लगे। महकमा सेहत की फोग के दौरान एहतियाती तदाबीर अख्तियार करने की हिदायत। CM इंस्पेक्शन टीम फील्ड में मुतहरिक। वज़ीर आला मरियम नवाज को रोज़ाना रिपोर्ट पेश। मॉनिटरिंग के लिए डैशबोर्ड भी फंक्शनल। वज़ीर आला सरकारी अदारों की खुद लाइव मॉनिटरिंग कर रही हैं। इंस्पेक्शन टीमों और मुआवन खसूसी शुएब मिर्ज़ा के मुख्तलिफ हस्पतालों के दौरे। अवामी शिकायात पर मुतअद्दिद MS और प्रिंसिपल को तब्दील कर दिया गया। फैक्ट्री एरिया में घरेलू नाजाके पर शोहर ने बीवी को कत्ल कर दिया। मुलजिम ने मकतूला इकरा को तेज धार आले से कत्ल किया। पुलिस ने शोहर अली रजा को आला कत्ल समेत गिरफ्तार कर लिया। मुकदमा दर्ज। पंजाब की सड़कों, मकानात और हॉस्टल्स की तामीर और मुरम्मत पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल के तहत करने का मिशन। सूबे की 18 अहम सड़कों के अलावा 24 राहदारियों के बड़े मंसूबे पर अमल दरामद की मंजूरी। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब की हिदायत पर ज़ेर सदारत पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से मुतालिक इजलास। दीपालपुर, पाकपतन विहाड़ी रोड, चरागाबाद, झंग, शोरकोट रोड को दोराया करने की मंजूरी। लोधरा, मेलसी, साहिवाल, पाकपतन रोड्स की देखभाल निजी शोबे के जरिए करने का फैसला। सूबाई वजीर बल्दियात ज़ीशान रफ़ीक की ज़ेर सदारत सिविल सेक्रेटेरिएट में इजलास। मिसाली गाँव और लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम में पेशरफ्त का जायजा लिया गया। DC सैयद मूसा रज़ा ने लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम में पेशरफ्त बारे ब्रीफिंग दी। ज़ीशान रफ़ीक का कहना था PRMSC ने 336 दिहात की स्कीमों के लिए टेंडर्स जारी कर दिए। प्रोग्राम के तहत 114 दिहात के लिए वर्क भी अवार्ड किया जा चुका है। वज़ीर आला पंजाब के लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम पर अमल दरामद तेजी से जारी। डिप्टी कमिश्नर सैयद मूसा रज़ा की ज़ेर सदारत डेवलपमेंट प्रोग्राम पर पेशरफ्त का जायजा इजलास। शहर भर की गलियों की तामीर और मुरम्मत का जायजा लिया गया। सैयद मूसा रज़ा की लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम फ़ेज़ 2 का काम 30 जून 2026 तक हर सूरत मुकम्मल करने की हिदायत। बोले तामीराती कामों के दौरान रुकावट बनने वाली तमाम तजावुज़ात को फिलफौर ख़त्म करवाया जाए। तरक्याती काम मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल होंगे। लाहौर के हल्का PP 167 का ज़िम्न इलेक्शन। नून लीग का मलिक शफी खोकर को टिकट देने का फैसला। पीपल्स पार्टी इस हल्के में उम्मीदवार नहीं खड़ा करेगी। तयशुदा शेड्यूल के मुताबिक तमाम ज़िमनी इंतखाबात में जीतने वाले या रनर अप पार्टी का उम्मीदवार हिस्सा लेगा। हल्का PP 167 की सीट मुस्लिम लीग नून के रुकन पंजाब असम्बली इरफान शफी खोकर के इंतकाल के बाद खाली हुई। अब उनके वालिद मलिक शफी खोकर इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। ज़िमनी इंतखाब 4 फरवरी को होगा। इस्लामाबाद में वफाकी हुकूमत का बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी करने का फैसला अवाम दुश्मन इकदाम है।
مسلم لیگ نون کو یقین ہو گیا کہ وہ بلدیاتی انتخابات نہیں جیت سکتی۔ 15 جنوری کو پنجاب میں بلدیاتی کالے قانون کے خلاف عوامی ریفرنڈم ہوگا۔ نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کا منصورہ میں کارکنان سے خطاب، بولے نون لیگ، پیپلز پارٹی، تحریک انصاف بااختیار بلدیاتی نظام دینے میں ناکام رہی ہیں۔ عوام بااختیار بلدیاتی نظام چاہتے ہیں۔ وسائل کا بڑا حصہ خرچ کرنے کے باوجود شرح خواندگی میں لاہور کا 5واں نمبر۔ لاہور کی شرح خواندگی 79% تک محدود۔ رپورٹ کے مطابق مری 84.3% کے ساتھ پنجاب میں سب سے زیادہ شرح خواندگی والا ضلع قرار۔ راولپنڈی 83.2%، جہلم 82.1% کے ساتھ سر فہرست اضلاع میں شامل۔ گجرانوالہ کی شرح خواندگی 81.2% ہے۔ لٹریسی ریٹ کے حوالے سے پاکستان بیورو آف شماریات کی رپورٹ جاری۔ صوبائی وزیر اور چیئرمین کابینہ کمیٹی برائے امن و امان خواجہ سلمان رفیع کی منصور احمد رابطہ المدارس کی قیادت سے ملاقات اور مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیع کا کہنا تھا کہ پنجاب کو پرامن بنانا صوبائی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ قیام امن کے لیے علماء کرام کو بھی کردار ادا کرنا ہوگا۔ چودھری پرویز الہی کی رکن پاکستان بار کونسل عامر سعید راں کی رہائش گاہ آمد۔ چودھری پرویز الہی نے عامر سعید راں سے والد کے انتقال پر اظہار تعزیت کیا اور فاتحہ خوانی کی۔ اس موقع پر سابق صدر سپریم کورٹ بار احسن بون، ممبر پاکستان بار کونسل طاہر نصر اللہ وڑائت بھی موجود تھے۔ مزنگ پولیس کی میانی صاحب قبرستان کے قریب کارروائی، 2 رکنی موٹر سائیکل چور گینگ گرفتار، چوری شدہ موٹر سائیکل، پستول، موبائل فونز اور نقدی برآمد۔ گرفتار ملزمان میں علی حیدر اور عثمان شامل۔ مقدمات درج کر لیے گئے۔ ملزمان کو سی سی ٹی وی فوٹیج کے ذریعے گرفتار کیا گیا۔ پیما سکولز کے اساتذہ 4 ماہ سے تنخواہوں سے محروم، معاوضوں کی ادائیگیاں نہ ہونے سے لائسنسی سکولز بھی شدید بحران کا شکار۔ 4 ماہ سے معاوضہ نہ ملنے کے باعث 20,000 اساتذہ اور اسکول انتظامیہ کو سنگین مالی مشکلات کا سامنا۔ پیما کے تحت اسکولوں میں 6 لاکھ بچے زیر تعلیم ہیں۔ پیما اساتذہ کا کہنا تھا تاحال تنخواہوں کی ادائیگیاں عمل میں نہیں لائی جا سکیں۔ مسلسل تاخیر کے باعث گھریلو معاملات متاثر ہو رہے ہیں۔ پروفیسر آف کارڈک سرجری ڈاکٹر احمد شہباز کا تبادلہ پی آئی سی سے ساہیوال ٹیچنگ ہسپتال بھجوا دیا گیا۔ کنگ ایڈورڈ کے پروفیسر آف کارڈک سرجری پروفیسر عرفان عظمت اللہ کو پی آئی سی بھجوا دیا گیا۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر نے باقاعدہ مراسلہ جاری کر دیا۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ یاحییٰ آفریدی کی زیر صدارت لاہور رجسٹری میں اجلاس۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ، جسٹس مثال نیلم کی چیف سیکرٹری پنجاب سمیت دیگر افسران کی شرکت۔ چیف جسٹس یاحییٰ آفریدی کا پنجاب کی ڈسٹرکٹ کورٹس میں بجلی کی بلا تعطل فراہمی پر زور۔ بجلی کی فراہمی ممکن نہ ہونے پر سولر انرجی کے منصوبے یقینی بنانے کا فیصلہ۔ چیف جسٹس آف پاکستان یاحییٰ آفریدی کہتے ہیں اقدامات عدالتوں کی کارکردگی اور عوام کے اعتماد کو مضبوط کریں گے۔